राजा साहब, चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से पहले ये खबरें आ रही थीं। पाकिस्तान तो अपनी जगह पर अभी तक डटा है और ये कह रहा है पाकिस्तान कि हम नहीं इस अपने मौक़िफ़ से हटेंगे कि तमाम के तमाम मैचेस पाकिस्तान में खेले जाएं। लेकिन कुछ खबरें इस तरह की सामने आना शुरू हुई हैं और ये लग रहा है कि शायद अब हाइब्रिड की तरफ जाया जाएगा। देखिए जैन, ऐसी बदगुमानी की फ़ज़ा, मैं तो बड़ा ऑप्टिमिस्टिक रहता हूँ, विशफुल रहता हूँ फ्रॉम द पीसीबी हेडक्वार्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू कि जो कुछ फ़ैसला होगा वो अवाम की तमन्नाओं के मुताबिक होगा। जो तवाना लोग हैं उनके बस में हो तो वो हमारी क्रिकेट का तीजा पांजा कर दें। और ये जो एक आजकल हम और आज भी ये अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि हम पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, वो कहते हैं नादा सजदे में गिरे जब वक्त क़याम आया, अब ये क़याम का वक्त है तो उनको चाहिए कि खड़े हो जाएं और एक मरतबा तीजा पांजा कर दें। दूसरा रहा आईसीसी का सवाल जो है, अगर ये एक कानूनी बॉडी, स्टैट्यूटरी बॉडी है, अगर वो काम नहीं कर रही, यानी कि मीटिंग कॉल करने का मकसद क्या है? ये बड़ी अय्यारी होती है। अय्यारी ये होती है कि जो एक जिस शख्स की या जिस इदारे की या किसकी डोमिनेंस होती है ना किसी गवर्निंग बोर्ड में, तो वो गवर्निंग बोर्ड बुला लेता है और उसके बाद वो यूँ करता है, अपनी मर्जी के फैसले कराता है और फिर वो बात जो है कानून बन जाती है। मुझे लगता है आईसीसी भी इस किस्म की डबल गेम खेलने वाला है और अगर हमने उनको फर्दर कोई कुशन या रास्ता दे दिया तो फिर वही कुछ करेंगे जो कि इस वक्त लाहौर में या कराची में या मुल्तान में या फैसलाबाद में या देहात में लोग बातें कर रहे हैं कि क्रिकेट बोर्ड जो है हाइब्रिड को एक्सेप्ट कर लेगा क्योंकि माल बड़ा है। अच्छा, दूसरी तरफ भी आ जाए। राजा साहब, बड़ी तैयारियां हमने की हैं और बड़े स्टेडियम्स वगैरह बनाए हैं, बड़ा हमने इन्वेस्टमेंट भी किए इन तमाम चीज़ों पर, लेकिन अब पाकिस्तानी शायकीन को डर इस बात का है और लग ये रहा है, घबराए इस बात से रहे कि कहीं ऐसा ना हो कि ये सब धरा का धरा रह जाए और तमाम का तमाम इवेंट ही पाकिस्तान से चला जाए। आप समझते हैं पॉसिबल है ये इवेंट कैसे चला जाए? इवेंट देखिए, हमारा ओढ़ना बछोड़ना आपका भी, अहमद सईद साहब का भी, सलमान बट साहब का भी, हमारे जो कोलीग हैं दूसरे एक्सपर्ट जो हैं आकिब भी, क्रिकेट है। मेरा तो बहुत ज़्यादा क्रिकेट है और सलमान बट साहब का तो उससे भी ऊंचा है कि उनका रोज़गार भी है। मेरा भी एक हद तक रोज़गार क्रिकेट से जुड़ा रहा है, मैंने तो नौकरी भी की हुई है क्रिकेट बेस पे के दायरे में। बड़ा अच्छा लगता है इंडिया पाकिस्तान के मैचेस हों, लेकिन जब इंटेग्रिटी, पैट्रियाटिज्म की बात आएगी, सेल्फ इस्टीम की बात आएगी, तो मैं कहूँगा कि हम क्रिकेट नहीं खेलते। अगर आपने हमारा मोरल डाउन ही करना है ये बातें कर करके कि हम नहीं आ रहे जी, पैसे ले लें। अच्छा, दूसरी अजीब बेहुदा सी बात है, इंडिया के चैनल्स जो पढ़े लिखे भी उनके एंकर्स हैं, वो हमारे जो एक्सपर्ट हैं उनसे बातें करते कहते हैं जी पैसा बड़ा है। ये जो एहसास कमतरी है रियासी सतह पर भी, अवाम की सतह पर, वो किसी तरीके से जैसे अप स्टार्ट नहीं होते नौ दौलती है। इंडियंस अब जो मीडिया हाउसेज हैं और उनके जो कुछ पॉलिटिशियंस भी हैं, अब इसमें ये सारी बात जो है, इसके साथ हमें जो इस वक्त बीजेपी गवर्नमेंट का स्टांस है, स्टांस क्या है, उनके इकदाम क्या हैं? एंटी मुस्लिम हैं, हम सब जानते हैं। तो रियाज साहब ने भी एक एक्स चेयरमैन पीसीबी एक अपने इंटरव्यू में कहा था कि वो मुसलमानों के खिलाफ है, क्रिकेट के खिलाफ नहीं है। अब वहाँ पर क्या हो रहा है, आप जानते हैं कि इलाहाबाद जैसे तारीखी शहर का नाम बदल दिया गया है, अब अहमदाबाद का नाम बदलने की बारे में बात हो रही है। दिल्ली में जो औरंगजेब रोड है उसका नाम बदल दिया गया है। अच्छा, अब ये और भी इससे आगे भी जा रहे हैं, वो जो ये भी कह रहे हैं कि ये जो ताजमहल है ये भी एक हिंदू मंदिर था या इसका पस मंजर, इसको तरीक को रीराइट करना चाहिए, उस पर कोर्ट में चले गए। अब ये सारी ऐसी सिचुएशन है, अगरचे ये पता नहीं एम है या नहीं है, लेकिन इसमें करना ये चाहिए पीसीबी को कि जो पाकिस्तान के टॉप के फॉरेन ऑफिस के एक्सपर्ट हैं, जो क्रिकेटर भी हैं, जैसे कि शाहिद मलिक साहब हाई कमिश्नर रह चुके हैं, वो फॉर्मर क्रिकेटर हैं। मोइन अफजल साहब एमसीसी के मेंबर हैं, वो फॉरेन सर्विस में नहीं फाइनेंस में रहे हैं, लेकिन ही नोज क्रिकेट वेरी वेल, वो नॉर्म्स को समझते हैं। हमें एक रिस्पॉन्सिबल क्रिकेटिंग नेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अपने केस को प्लीड करना है। ये जो बार बार ट्रम्पट ब्लो कर रहे हैं जी पैसा बड़ा है, और यहाँ पर हमारे कुछ लोग भी ऐसे हैं, कुछ शहर के लोग भी जालिम, कुछ हानुपरंदा शौक भी, कुछ हमारे भी कोई बूढ़े कुछ जवान लगे हुए हैं और उनका टारगेट ऑडियंस होता है इंडिया के जो पब्लिक है या उनके जो एक्सपर्ट हैं, वो इस तरह की बातें करते हैं। हमें अपना पॉइंट ऑफ व्यू, अपना केस रीड करना है। और दूसरी बात, ये प्लीड करते हुए हमें ये एहसास करना चाहिए, समझना चाहिए कि भारतीय जो अवाम है वो पाकिस्तान के साथ क्रिकेट खेलना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आने जाना शुरू हो। 54-55 में जब इंडिया की टीम यहाँ पर आई थी तो वाघा के दरवाजे खोल दिए जाते थे, वहाँ से शायकीन क्रिकेट आते थे, सुबह मैच देखते थे, दोपहर शाम के बाद जाके नाकली में शॉपिंग भी करते थे और फिर वापस चले जाते थे।
یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے, اب بھی ہو سکتا ہے. راجہ صاحب آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, لیکن ایک نا بڑی زبردست قسم کی سجیشن میں نے دیکھی سوشل میڈیا کے اوپر کہ سٹیڈیم ہی آپ سرحد کے درمیان میں بنا دیں کہ آدھا پاکستان میں آدھا انڈیا میں, نہ انڈیا پاکستان جاتا ہے نہ پاکستان انڈیا آئے اور کوئی لڑائی جھگڑا نہ ہو. آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی کوئی سچویشن کریٹ کر لینی چاہیے؟ یہ پھر آپ انڈیا کی ہٹ دھرمی کے پھر آپ اس کے لیے کر رہے ہیں, ہم تو نہیں کہہ رہے. اگر ہم وہ حال ہی میں گیا ہوں وہاں جا کے کرکٹ ہم نے کور کی ہوئی ہے, کامنٹری کی ہوئی ہے, اور وہاں پہ لوگ آتے تھے, یہاں بڑے بڑے ہمارے دوست بھی گئے آئے, اور وہاں پر جو چیف منسٹر تھے وہ ان کی بڑی شاندار ہاسپٹیلٹی تھی. یہ ایک ٹیمپریری کہہ لیں یا پتہ نہیں اب کیا فیز ہے, آئی ڈونٹ نو. وہاں پہ جو ریسنٹ الیکشن ہوئے مہاراشٹرا میں اس کے ریزلٹس کیا رہے ہیں, بٹ یہ صرف اور صرف بی جے پی کا ایک ان کا ایجنڈا ہے, اینٹی مسلم اینٹی پاکستانی سٹانس. وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو جو پبلک کا ووٹ ہے وہ اس بنیاد پر ملے گا. یہ سارا کیس جو ہے میرے خیال میں انکارپوریٹ کرنا چاہیے وین پی سی بی, اگر یہ جو 29 تاریخ جس کا فرائیڈے کو آپ ذکر کر رہے ہیں کہ یہ اجلاس ہونے والا ہے, اس میں بتائیں کہ دس ازنٹ کرکٹ. یہ صرف جو معاملہ ہے یہ صرف آئی سی سی کا, پی سی بی کا اور بی سی سی آئی کا نہیں, کہ بی سی سی آئی کے لوگ بھی لاچار و نامراد ہیں, کیونکہ سارا کچھ جو گزرا وہ تو نیو ڈیلی کر رہا ہے, وہ تو بی جے پی اور مودی سرکار کر رہی ہے سب کچھ. تو اس میں ان ساری چیزوں کو پیش نظر رکھنا ہوگا بیفور یو پٹ یور پوائنٹ. اپنی بات ایک اور چیز جو اکثر سوال ذہن میں آتا ہے وہ یہ کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ بھارت کی بات اتنی مانی جاتی ہے, اتنی سنی جاتی ہے, ایک لابنگ ہوتی ہے نا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی لابنگ ہی نہیں ہے کرکٹ کی ورلڈ میں؟ کیونکہ ابھی جو 29 تاریخ کے اجلاس کی ہم بات کریں اس میں بھی ووٹنگ ہوگی, تو کیا ایسی پاکستان کی لابنگ ہے کہ پاکستان کے حصے میں بھی ووٹ پڑیں اور جو سٹینس پاکستان کا ہے اس کو مانا جائے؟ لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو صورتحال ہوتی ہے وہ اس سے مختلف نظر آتی ہے. اس میں لیٹ می کلیئر, ایک میٹنگ کے اندر ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ پاکستان کو یہ چیمپئنز ٹرافی دی جاتی ہے. اس میں سارے فل ممبر بھی اور جو ایسوسیٹ ممبرز ہیں وہ بھی اس کے اندر شامل ہوتے ہیں کہ یہ پاکستان کو چیمپئنز ٹرافی دے دی گئی ہے. ٹھیک ہے, اس کے کچھ مہینوں کے شروع ہونے سے پہلے 2-4 مہینے پہلے سے ایک طرف سے آواز بلند, ایک ممبر کہتا ہے کہ جی میں نے مانی جانا. اچھا یہ ممبر سمجھے اس کو نا, اس کو یہ مت سمجھے. میں مانتا ہوں, مجھے پتہ ہے کہ پیسے میں بڑی طاقت ہے, ازل سے یہ کام چل رہا ہے. ہم روز یہ کلیشے, یہ کوٹیشن سنتے ہیں, جس کردانے ہوتے کملے بھی سیانے, منی میکس دی میئر گو, اور یہ ساری باتیں سنتے رہتے ہیں. لیکن یہاں پہ انٹیگریٹی کا سوال ہے, ساری عزت کا سوال ہے. بات صرف اتنا ہے, بات صرف اتنی ہے, آپ یہ دیکھیے کہ اس ساری صورتحال میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے پاکستان جو ہے وہ دوسرے اینڈ پر ہے. اور یہ جو گورننگ بورڈ کی آپ بات کر رہے ہیں, اب مجھے پتا ہے جب ایک بار ایک فیصلہ ہو گیا اس کو ریورس کرنے والے ہیں. اب ووٹنگ کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھیں اس میں سرٹن پروٹوکولز ہوتے ہیں, ایس او پیز ہوتے ہیں کہ آپ نے ایک ملک کو یہ ہوسٹ قرار دے دیا ہے, اس کو ریورس کرنے کے لیے لاجک کیا ہے؟ لاجک کچھ بھی نہیں ہے کہ میں نہ مانوں والی بات ہے. تو اس میں اب یہ ہے کہ ہمارے بورڈ کے اندر لوگ ایسے ہیں, میں آپ کو بتا دوں, اچھا ٹاپ کلاس لیگل ایکسپرٹ بھی ہیں, جیسے سلمان نصیر از اے لیگل کوالیفائڈ LLM کیا ہوا انگلینڈ سے سلمان نصیر نے. پھر سمیع برنی جو ہیڈ آف میڈیا ہیں وہ آئی سی سی میں رہ چکے ہیں, وہ ان کی مینٹیلٹی کو, لا کو, سب کو سمجھتے ہیں, اپنے کلچر کو بھی سمجھتے ہیں, آئی سی سی کے لا کو بھی سمجھتے ہیں. ہمارا کلچر یہ ہے کہ اس پبلک یہ چاہ رہی ہے کہ نہیں جی نہیں بہت ہو گیا, آپ یہ مت کریں. اب میری تو درخواست ہے چیئرمین صاحب سے کہ اکارڈنگ ٹو دی ایسپریشن اینڈ دی وشز آف دی پیپل آف دی پاکستان, آپ جا کے وہاں پر اپنا کیس پلیٹ کریں, جیسے قائد اعظم نے ہمارا کیس پلیٹ کیا تھا اور کیسے کیسے لوگوں کو شکست دے کر انہوں نے پاکستان حاصل کیا تھا. آپ کے لیے صرف کرکٹ کی ایک جنرل بات کرنی ہے. ہم کوئی دشمنی نہیں بڑھانا چاہ رہے, ہم کوئی تعصب نہیں کرنا چاہ رہے. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جو ہمارا حق ہے کرکٹ میں, ہمارا رائٹ تھا کہ اتنے سالوں کے بعد, کئی دہائیوں کے بعد ہمیں ایک ایونٹ ملا ہے, اس کو کامیابی سے ہونے دیا جائے. لیکن اب یہاں پر یہ ہو کہہ رہا ہے کہ ایک کیلس ہے, ایک بغض, جسے کہتے ہیں نا خدا واسطے کا بیر, وہ یہ بات چل رہی ہے. اگر ہم نے اب ایکسیپٹ کر لی یہ بات تو پھر آگے دیکھیے ہمیشہ وہ اپنی ٹرم ہم پر ڈکٹیٹ کریں گے اور ہماری کرکٹ جو ہے اس کو نقصان پہنچے گا.